बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई और तलाक के हवाले से मसाइल, मुमकिन मसाइल और मुफीद मालूमात, इस हवाले से गुफ्तगू हो रही थी। इससे पहले तकरीबन 58 निकात आपके सामने पेश कर चुका हूँ। आज है पॉइंट नंबर 59, और वो ये है कि वकालत तलाक, यानी कोई आदमी, कोई शोहर जो है किसी शख्स को अपना वकील बना लेता है कि मेरी तरफ से मेरी बीवी को जाके तलाक दे दो, तो ये मुवक्किल हो गया और वो जो दूसरा शख्स है वो इसका वकील हो गया। तो अब वकील जो तलाक देगा उसका इख्तियार इतना ही होगा जितना कि मुवक्किल ने, शोहर ने उसको इख्तियार दिया है। अगर उसने एक तलाक का इख्तियार दिया तो ये दो नहीं दे सकता, और अगर दो का दिया तो तीन नहीं दे सकता। अगर इसने तलाक रजई का इख्तियार दिया है तो वो बाइन नहीं दे सकता, और इसी तरह जो है अपनी तरफ से वो मुगल्लस 3 तलाकें भी नहीं दे सकता जब तक ये इख्तियार न दे दे। फिर इसके साथ साथ दूसरी बात ये कि अगर उसने अपना इख्तियार वापस ले लिया, यानी जो उसको वकील बनाया था कि बस ठीक है, अब मेरी तरफ से जो आपको वकालत का सिलसिला सौंपा गया था वो ख़त्म है, तो अब जब इसने उससे वकालत का हक वापस ले लिया तो वो शख्स अब अपने तौर पर किसी भी किस्म की कोई तलाक वाक़या नहीं कर सकता। ये पॉइंट नंबर 59 मैंने आपके सामने रखा। पॉइंट नंबर अगर जो है 60 देखें तो वो ये है मशीयत तलाक, यानी अगर कोई शख्स अपनी बीवी को कहता है कि अगर तू चाहे तो, चाहे का लफ्ज इस अरबी जुबान में शाह इस माने में आता है, मशीयत हम इसको ले लेते हैं। अगर तू चाहे तो अपने आप को तलाक वाक़या कर दे, चाहे तो अगर इस तरह के जुमले उसने अपनी बीवी से कहे हैं तो बीवी को मजलिस के अंदर इख्तियार हासिल है कि मजलिस बर्खास्त होने से पहले पहले वो अगर तलाक देना चाहती है तो वो इस चाहत का जो फ़ायदा दिया है इसने, उससे वो फ़ायदा, यानी जो उसने इख्तियार दिया है उसमें वो फ़ायदा उठा सकती है। तो अगर उसने तलाक दे दी तो तलाक वाक़या हो जाएगी मजलिस के अंदर। लेकिन इसमें ये याद रखें कि अगर खाविन ने सिर्फ तलाक का लफ्ज़ कहा है तो इसका मतलब ये है कि एक तलाक। अगर उसने 2-3 का कहा है तो वो मामला फिर उस तरह जाएगा, लेकिन अगर इसने सिर्फ तलाक का लफ्ज़ कहा या एक तलाक का लफ्ज़ कहा है तो फिर सिर्फ बीवी को एक तलाक देने का हक ही मजलिस के अंदर हासिल होगा। ये जो है 60 पॉइंट हो गए हैं। 61 पॉइंट नंबर 61, और वो ये है कि मुतल्लका की इद्दत, और मुतल्लका चूंकि 3 किस्म की होती हैं। एक मुतल्लका वो औरत होती है कि जिसको तलाक रजई मिल जाए, दूसरी वो होती है जिसको तलाक बायना मिल जाए, तीसरी वो होती है जिसको तलाक मुगल्लज़ यानी 3 तलाकें मिल जाएं। अब इन तीनों की इद्दत क्या है, कहाँ गुजारेंगी, किस तरह गुजारेंगी, क्या पाबंदियां इनके लिए हैं नहीं हैं, और अगर इनको किसी शोहर, इनके शोहर ने जो तलाक दी है वो हालत सेहत में दी हो या हालत मरजुल वफात में दी हो, और फिर क्या ये उस इद्दत के अंदर शोहर अगर मर जाए, यानी अभी इनकी इद्दत चल रही थी, शोहर मर जाए तो आया ये वारिस, औरत जो है उसकी मीरास में वारिस बनेगी या नहीं बनेगी। ये एक तफसील तलब मसला है जो इंशाअल्लाह इसके लिए मुस्तकिल क्लिप आएगा जिसके अंदर ये तफसील के साथ मैं बयान करूंगा, और ये मसला नंबर, ये यहाँ पर पॉइंट नंबर 61 है, इसको इंशाअल्लाह मैं तफसील के साथ बयान करूंगा। इसके साथ साथ पॉइंट नंबर 62 वो ये है कि अल्फाज़े किनायात, वो अल्फाज़े किनाया कि जिनको आम तौर पर लोग बोलते हैं लेकिन उनको एहसास नहीं होता कि इससे तलाक हो रही होती है और हो सकती है तलाक, और वो बोल जाते हैं, गुस्से का इजहार कर जाते हैं, तो वो अल्फाज बड़े खतरनाक हैं। अगर उनसे तलाक वाक़या होगी तो रजई नहीं, बाइन यानी पक्की तलाक वाक़या होगी, लेकिन वो लफ्ज आम तौर पर हर तीसरे चौथे घर के अंदर बोले जाते हैं। अब वो अल्फाज़े किनाया क्या हैं, कौन से हैं, मशहूर कौन से हैं जो आम तौर पर बोले जाते हैं, वो भी पूरा एक मुस्तकिल मौजू है जिसके लिए इंशाअल्लाह मैं एक क्लिप रिकॉर्ड करवाऊंगा।
یہ نمبر 62 ہو گیا۔ نمبر 63 وہ یہ طلاق مباشر، مطلب یہ ہے کہ ایک شخص کسی کو رشتہ نہیں دینا چاہتا اور پھر یہاں تک بات ہو گئی کہ وہ غصے میں آیا، ایک دن کہنے لگا اگر تجھے میں اپنی بہن بیٹی کا رشتہ کر کے دوں تو مجھ پر بیوی طلاق، غصے میں آ گیا۔ اب اس طرح کے واقعات بہت سارے پیش آئے ہیں اور آتے ہیں اس طرح کے جذبات میں۔ بعد میں ایسے ہوتا ہے کہ وہ ان کے حالات یا ان کے تعلقات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ رشتہ دینا پڑ جاتا ہے۔ اب اگر رشتہ دیتا ہے تو بیٹی کا گھر تو بس جائے گا، لیکن اپنا گھر یعنی بیٹی کی ماں کا گھر اجڑ جائے گا۔ تو اب اس طرح پھر جب پھنستے ہیں تو پھر آ جاتے ہیں، کہتے ہیں جی اب کیا مسئلہ ہوگا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس شخص نے چونکہ یہ کہا ہے کہ میں رشتہ کر کے دوں بیٹی کا یا بہن کا کسی کا، تو اب اس کو تو کر دیں کنارے پر اور اس کو بھیج دیں اللہ کے نام پر جو ہے 4 مہینے لگانے کے لیے، اجازت 4 مہینے لگانے کے لیے۔ پیچھے جو ہے اس کے جو لڑکی کے بھائی ہیں، چچا ہیں، ماموں ہیں، والدہ ہے، کوئی بھی ہے، وہ سارے مل کر اس کا رشتہ وہاں نمٹا دیں جہاں نمٹانا ہے، اور یہ پھر نمٹانے کے بعد جب واپس آ جائے تو پھر جو ہے جب واپس آئے گا، چاہے وہ جتنے دنوں کے بعد بھی واپس آئے گا، تو ایسی صورت میں چونکہ اس کا عمل دخل تو نہیں پائے گا نا رشتہ نمٹانے میں، نہ حالن پائے گیا نہ قالن، نہ زبان سے اس نے کوئی ایسے اجازت والی سلسلے کیے ہیں اور نہ ہی اس نے اپنے عمل کے ساتھ جو ہے حال کے ساتھ کوئی ایسے اجازت والے سلسلے کیے ہیں، اس کی غیر موجودگی میں کرنے والوں نے کر لیا ہے، تو بیٹی کا گھر بھی بس گیا اور اس باپ کا گھر بھی اجڑنے سے بچ گیا جس نے جہالت کی تھی۔ اچھا اسی طرح پوائنٹ نمبر 64 ہے، پوائنٹ نمبر 64، اور وہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے اپنی بیوی کا یہ کہہ دیا کہ تو میکے میں گئی تو مجھ پر طلاق ہے۔ میکا، اب یاد رکھیں میکا ہوتا کیا چیز ہے؟ میکا جو ہے وہ ساس سسر کو کہا جاتا ہے، ساس سسر جب تک زندہ موجود ہیں، بلکہ میں تو یوں کہتا ہوں کہ 70% میکا ساس کے ساتھ اور 30% میکا جو ہے وہ سسر کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب اگر خدا نخواستہ یہ دونوں دنیا سے رخصت ہو جائیں تو اس کا میکا ختم ہو جاتا ہے، تو سالے سالیوں کا جو گھر ہوتا ہے وہ میکا شمار نہیں ہوتا، وہ ان کے پرسنلی معاملات اور گھر ہوتے ہیں ان کے۔ تو ان کے اس وجہ سے اگر کسی شخص نے اپنی بیوی کو یہ کہہ دیا کہ اگر تو میکے میں گئی تو تجھے طلاق، تو جب تک میاں بیوی یعنی اس کے ماں باپ ہیں تو میکا ہے، اگر اس کے ماں باپ خدا نخواستہ دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو پھر ایسی صورت میں اس کا میکا ہے ہی نہیں ہے، اگر وہ بے شک اسی گھر میں جائے جس جو پہلے اس کا میکا ہوا کرتا تھا اور وہاں اب سالوں کا کنٹرول ہے، ان کا قبضہ ہے، تو ایسی صورت میں طلاق واقعہ نہیں ہوتی، ایسی صورت میں طلاق واقعہ نہیں ہوتی۔ یہ تقریباً 64 پوائنٹ آپ کے سامنے آ چکے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 65، اگر کسی شخص نے کہا کہ میں فلاں سے بات نہیں کروں گا، فلاں سے بات نہیں کروں گا، تو یاد رکھیں طلاق کے اندر اصل لفظوں کو دیکھا جاتا ہے کہ اس بولنے والے نے لفظ کیا بولے ہیں، جب تک اصل لفظ سامنے نہیں آتے تو اس وقت تک اس کا جواب نہیں دیا جا سکتا۔ تو اگر اس نے یہ کہا ہے کہ فلاں سے بات نہیں کروں گا، تو اس نے اپنے بارے میں کہا ہے نا فلاں سے بات نہیں کروں گا۔ اب اگر وہ دوسرا آدمی زبردستی سے باتیں کرنا شروع کر دیتا ہے اور یہ نہیں کر رہا تو اس کے بات کرنے سے اس کی طلاق نہیں ہوگی، اس کی طلاق نہیں ہوگی۔ ہاں جب یہ بات کرے گا اس سے تو پھر طلاق ہوگی۔ یہ پوائنٹ نمبر 65 ہوا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا۔